अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम शाबान में करने के काम से मुताल्लिक़ गुफ्तगू करेंगे सही अहादीस की रोशनी में। कानन नबियो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला हद्दसनी उसामत बिन ज़ैद क़ाल क़ुल्तु या रसूल अल्लाह लम अरका तसूम शहरन फिन मिन शहूर मा तसूम मिन शाबान क़ाल ज़ालिका शहरुन यक़्ज़ुलुल नासु अन्हु बैन रजबिन व रमज़ाना व हुवा शहरुन तुरफ़उ फ़ीहिल आमालु इला रब्बिल आलमीन फ़उहिब्बु अन युरफ़अ अमली व अना साइम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दोस्तों, आज हम शाबान में करने के काम से मुताल्लिक़ कुरान और अहादीस की रोशनी में गुफ्तगू करेंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि शाबान इस्लामी साल का 8वां महीना है, जो रजब के बाद और रमज़ानुल मुबारक से पहले आता है। इसकी वजह तस्मिया इसका मादा शेप है, जिसके माने जुदा जुदा होने के हैं। अरब इस महीने में पानी की तलाश में मुतफ़र्रिक़ तौर पर फैल जाते थे, इसलिए इस महीने को शाबान कहते हैं। फ़ज़ीलत माह शाबान। शाबान वो मुबारक महीना है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक के अलावा तकरीबन पूरे महीने के रोज़े रखते थे। सिर्फ आखिर में 2-1 रोज़े तर्क फरमा दिया करते थे। सौम शाबान की फ़जीलत हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नफली रोज़ों के लिए सबसे महबूब महीना शाबान था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे गोया रमज़ानुल मुबारक से मिला लिया करते थे। सुनन इब्न दाऊद हदीस नंबर 2431। शाबान में कसरत से रोज़े रखने की हिकमत। जामे तिर्मिज़ी की रवायत है कि हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, मैंने एक रोज़ सवाल किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप माह शाबान में जिस कदर नफली रोज़े रखते हैं, किसी और महीने में इतने रोज़े नहीं रखते, ये क्या बात है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये महीना रजब और रमज़ान के दरमियान है। लोग इससे गफलत बरतते हैं। इस महीने में लोगों के आमाल रब्बुल आलमीन के हुजूर पेश किए जाते हैं, और मैं ये पसंद करता हूँ कि मेरे अमल जब अल्लाह ताला की बारगाह में पेश हों तो उस वक्त मैं रोज़े सोऊं। इसलिए शाबान में मैं रोज़े कसरत से रखता हूँ। सुनन हदीस सही 2359। आमाल की पेशी अल्लाह की बारगाह में रोज़ाना सुबह और शाम। एक पेशी तो रोज़ाना सुबह और शाम है, नमाज़ फ़जर और नमाज असर के वक्त। अल्लाह तबारक व तआला फ़रिश्तों से जो फ़जर और असर की नमाज में हाजिर रहते हैं, जब आसमान पर जाते हैं तो पूछते हैं, तुम मेरे बंदों को किस हाल में छोड़ कर आए हो? फरिश्ते कहते हैं, या अल्लाह, जब हम उन्हें छोड़कर आ रहे थे तब भी वो नमाज में मशगूल थे, और जब हम उनके पास पहुँचे तब भी वो नमाज पढ़ रहे थे। सही बुखारी हदीस नंबर 555, सही मुस्लिम हदीस नंबर 632, मुत्तफ़क़ अलैह हदीस। दूसरी पेशी हफ्ते में 2 दिन, हर पीर और जुमेरात को अल्लाह की बारगाह में आमाल पेश किए जाते हैं। तीसरी पेशी जो सालाना पेशी है, माह शाबान में होती है, जिसकी वजह से ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान में
کثرت سے روزے رکھتے تھے، ایام 20 کے روزے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے کی ایام 20، 13، 14 اور 15 تاریخ کے روزے رکھتے تھے۔ 15 شعبان کا روزہ ثابت نہیں، اگر کوئی شخص شعبان کے مہینے میں یہ 3 روزے رکھ لے تو یہ سنت کے مطابق کام ہوگا۔ میری رپورٹ، میرا نامہ اعمال گناہوں سے بھری ہوئی میری رپورٹ جب اللہ تعالیٰ دیکھیں گے اور جب مجھ پر نگاہ پڑے گی اور اس وقت میں روزے کی حالت میں ہوں گا تو اللہ تعالیٰ کو مجھ گناہ گار پر ترس آ جائے گا اور اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئے گی اور مجھے اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے۔ شعبان کے مہینے میں کرنے کے کام کیا ہیں؟ گھروں میں تذکرہ و چرچا، الٹی گنتی، کاؤنٹ ڈاؤن، شعبان کی تاریخوں کا یاد کرنے کا اہتمام اور رمضان کی یاد دہانی۔ دوسری اہم چیز جو ہم نے شعبان کے مہینے میں کرنی ہے وہ فرائض، پرٹیکولرلی نماز۔ تمام نمازوں کی حفاظت کرنی ہے، لیکن خاص طور پر فجر کی نماز، آخری شب میں تہجد کی نماز، قیام اللیل، خلوت مع اللہ، نوافل، اشراق، چاشت، اوابین، تحت الوضو، تحت المسجد، ان کا اہتمام کرنا ہے۔ دوسرا کام، کثرت سے قرآن کی تلاوت کا اہتمام، اپنے نظام الاوقات میں تبدیلی، غیر ضروری کاموں کو چھوڑ دینا اور ان اوقات کو قرآن کی تلاوت کے لیے مخصوص کر دینا ہے۔ اللہ کی نعمتوں کا مراقبہ، یہ بھی ایک ضروری عمل ہے۔ 10 سے 15 منٹ تنہائی میں بیٹھ کر مراقبہ کیا جائے، اللہ سے اللہ کی محبت مانگی جائے۔ اللہ تعالیٰ کو کچھ دیر نہیں لگتی، مشکل کو آسانی میں بدلنے میں، بیماری کو صحت میں بدلنے میں، تنگ دستی کو فراخ دستی میں بدلنے میں۔ اس ماہ شعبان کی قدر کریں، غیر ضروری مصروفیات میں کمی، وقت کے ضیاع سے اجتناب، نظام الاوقات اور کاموں میں تنظیم، رمضان سے پہلے خریداری، گزشتہ روزوں کی قضا، سگریٹ نوشی سے اعتراض، عبادات کا اہتمام، تلاوت قرآن پاک، مسجد میں ٹھہرنے کی عادت ڈالنا، صدقے کی عادت، صدقہ نہ صرف خود کرنا بلکہ بچوں کو صدقہ دینے کی عادت ڈلوانا، نیند کے اوقات میں کمی، قیلولہ کا اہتمام۔ یہ 2 چیزیں ہیں جو انسان کو تہجد کے لیے تیار کرتی ہیں۔ رمضان کے لیے ذہن سازی، روزوں کے مسائل سے واقفیت، دعاؤں کی کثرت، اخلاقی درستگی، نیت کی درستگی، ناراض بہن بھائیوں سے ملاقات کرنا اور ان کو منانا، رشتہ داروں سے ملاقات کرنا، نفلی روزے رکھنا، دل کو اللہ کے لیے فارغ کرنا، دوسروں کو بھی ان امور کی دعوت دینا۔ لا ریب تیری روح کو تسکین ملے گی، لا ریب تیری روح کو تسکین ملے گی، تو قرب کے لمحات میں قرآن پڑھا کر، آ جائے گا تجھے اقبال جینے کا قریمہ، آ جائے گا تجھے اقبال جینے کا قرینہ، تو سرور کونین کے فرمان پڑھا کر۔ الحمدللہ، اللہ سے دعا ہے کہ شعبان کے مہینے میں کو جس طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے اس طریقے سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس سے زیادہ فیضیاب ہونے کا شرف
عطا فرمائے اور ہماری اس چھوٹی سی خواہش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔